अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर काजी शाहज़ेबुद्दीन हमज़ा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम डिबेट फेस टू फेस। नाज़रीन, जिनसी और सिनफी तशद्दुद यानी सेक्शुअल एंड जेंडर बेस्ड वायलेंस ख़वातीन के हकूक़ की सबसे बड़ी खिलाफवर्जी है। पाकिस्तान डेमोग्राफिक एंड हेल्थ सर्वे 2017 और 18 पर नज़र डाली जाए तो हमें मालूम होता है कि पाकिस्तान में मौजूद 15 से 49 साल की ख़वातीन की 1/3 तादाद ज़िंदगी में कम अज़ कम एक बार जिस्मानी तशद्दुद का सामना करती है। पाकिस्तान की हुकूमत ने गुज़श्ता कई सालों में जेंडर बेस्ड वायलेंस की रोकथाम के लिए कई कवानीन पास किए हैं, लेकिन उन पर अमल दरामद कम ही नज़र आता है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम हर साल 25 नवंबर से लेकर 10 दिसंबर तक 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म अगेंस्ट जेंडर बेस्ड वायलेंस मनाता है। इस हवाले से पाकिस्तान में ख़वातीन के हकूक़ की सबसे तवाना आवाज़ पौधा पाकिस्तान ने 16 दिन की तकरीबात का आगाज़ कर दिया है। आइए उनके मेंबर से बात करते हैं, ऑर्गेनाइज़र से बात करते हैं और जानते हैं कि जेंडर बेस्ड वायलेंस की रोकथाम के हवाले से वो कैसी अवेयरनेस प्रोग्राम लॉन्च करने जा रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नबीला असलम, जो पौधा पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हैं। आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि जेंडर बेस्ड वायलेंस क्या है और इसकी अवेयरनेस के हवाले से ये क्या काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। जी, बहुत शुक्रिया हमज़ा टाइम देने का। अच्छा, सिर्फ ये है कि जो हमारे औरत और मर्द के हवाले से जो हमारे मुआशरती रवैये हैं, फ़ॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं कहूँ कि टेलर, तो आपके जहन में एक मेल जो है उसका तस्वुर आएगा, लेकिन जबकि ख़वातीन भी बहुत ज़्यादा ऐसी हैं कि जो टेलरिंग का काम करती हैं। अगर मैं कहूँ कि और जज्बाती हैं, तो आपके जहन में लामहला औरत का तस्वुर आएगा, औरत जज्बाती है और मर्द जो है वो बड़ा अक्लमंद है। तो ये तो सिन्फ है जिसको हम समझते हैं। और सिन्फी तशद्दुद ये है कि आपकी जिन्स की वजह से आपको या आपके सर्टन जो आपके कोई हालात हैं उनकी वजह से आपको किसी मखसूस सिचुएशन का सामना है। फॉर एग्ज़ाम्पल देखें, अब पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन जो हैं वो आबादी का आधा हैं, तकरीबन आधा हैं, तो निस्फ़ हैं। तो अब अगर हम अपने पूरे जो हमारा कौमी धारा है उसके अंदर देखें तो हर जगह पर औरतों की जो नुमाइंदगी है उतनी नहीं है, यानी कि वो हेड नहीं करती, चीज़ें वहाँ पर है नहीं है जहाँ पर औरतों को होना चाहिए। इवन जो औरतों के डिपार्टमेंट हैं वो भी हेड मर्द करते हैं। तो उनकी वो जिन्स की बुनियाद पर जो हमारे कौमी दायरे के अंदर जो उनकी निस्फ नुमाइंदगी बनती है उससे उनको महरूम किया जाना है बहुत सारी वजूहात की बिना पर। फॉर एग्ज़ाम्पल बहुत सारे ऐसे प्रोफेशन हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आप सहाफ़त का ले लें। हम ये समझते हैं कि ये औरतों के लिए मौजू नहीं है, क्योंकि ये तकरीबन 24 आवर ये प्रोफेशन जो है इसमें वर्किंग है। हम कहते हैं कि जी उनके लिए ऐसा काम हो, उनकी जिन्स के लिहाज से ऐसा काम हो कि वो मगरब की रोशनी से पहले घर चली जाएं। हालांकि ये भी हो सकता है कि अगर हम उनको मुनासिब सहूलियात मुयस्सर करें, सबसे बड़ी जो चीज़ है वो ट्रांसपोर्टेशन है, अगर वो हम दें उनको और अपने जो हमारे रवैये हैं वो हम बेहतर करें तो हर शिफ्ट में जो सहाफ़त की है उसके अंदर ख़वातीन काम कर सकती हैं। तो कहने का मकसद ये है कि जो सिनफ़ी तशद्दुद है वो हमारे रवैयों के अंदर गैर महसूस तरीके से सरायत कर जाता है। हमें कई दफ़ा पता भी नहीं चलता, लेकिन हम वो काम कर रहे होते हैं। ये नहीं कि हम कहते हैं ये मसलन आपने देखा होगा कि हमारे बहुत सारे कौमी लीडर हैं वो इस तरह बात करते हैं कि फ़लाने ने चूड़ियाँ पहनी हुई हैं। अच्छा, ये तो औरत की तरह बोलता है। अब औरत की तरह किसी के बोलने को हम उसकी कमज़ोरी गिनते हैं, जबकि हो सकता है कि ये उसकी ताकत हो। तो इसी हवाले से ये जो मुहिम है सिनफ़ी तशद्दुद को ख़त्म करने के हवाले से उसके हवाले से पौधा ने अभी जो है 2023 की जो कैंपेन है उसके अंदर एक सीरीज़ ऑफ एक्टिविटीज़ की हैं। उसमें हमारे फील्ड ऑफिसेज़ भी हैं मुल्तान में और लाहौर में, वो भी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा नेशनल सेमिनार है जो हमारी मुल्तान टीम जो है पौधा की, जो हमारे प्रोजेक्ट का नाम है सिनफ़ी मसावात के लिए कम उम्री की शादियों की रोकथाम, उसकी टीम वहाँ पर कर रही है। और इसी हवाले से हम अपनी तमाम एक्टिविटीज़ को जो ये 16 दिन की कैंपेन है जेंडर बेस्ड वायलेंस के ख़िलाफ़ उसके साथ जोड़ रहे हैं। हम वीडियो भी लॉन्च कर रहे हैं जिसमें हम तशद्दुद की
देखिए तशद्दुद की कई शक्लें हैं, वर्बल होता है, दिमागी होता है, जिस्मानी होता है, हमारे लहजे हैं, हमारी नज़रें हैं, मतलब इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि हम किसी को हाथ से मारेंगे तो ही तशद्दुद होगा। अब अगर हम नए ज़माने की बात करें तो आप ये देखें कि औरतों की तस्वीरें बना के जो उनके मेल कोलीग्स हैं व्हाट्सएप से शेयर करनी, उनको तकलीफ़ देनी, या कुछ मसलन कोई ऐसी वीडियो भेज देनी जो उनकी है ही नहीं है, लेकिन आप दिमागी तौर पर टॉर्चर कर सकते हैं। तो अब वक्त के लिहाज से तरीके भी बदल गए हैं, तो उसके लिए ज़रूरी यही है कि हम सोसाइटी के हर शख्स के साथ उस हवाले से बातचीत करें, कि बच्चों से बातचीत करें, लड़कों से बातचीत करें, जो हमारे जो रिलीजियस हलके हैं उनसे बातचीत करें, हमारे पॉलिटिशियंस हैं और हमारे जितने प्रोफेशंस हैं उनके साथ बातचीत करें, और इसके हवाले से हम जो अवेयरनेस है उसको उजागर करें, इसके हवाले से लोगों का शऊर भी बेदार करें। देखिए पहले चीज़ें होती थी पहले भी, जैसे बच्चों के ख़िलाफ़ ज़्यादती है, रेप है उनका, और आजकल ये बहुत बढ़ भी गया है, और उसके साथ ये भी कुछ हुआ है कि उनकी रिपोर्टिंग बेहतर हुई है उन वाक़यात की। पहले ये हमें पता नहीं चलता था, अब ये है कि बहुत सर्टन लेवल्स के ऊपर इदारे भी काम कर रहे हैं और कुछ मैकेनिज़्म जो हैं हमारे बेहतर हुए हैं, तो रिपोर्टिंग होती है तो हमें पता चलता है कि जी बच्चे के साथ रेप हुआ है और उसके कत्ल कर दिया है। और इसी तरह और बहुत सारी जो तशद्दुद की इंतहाई शक्लें हैं, उसमें रेप है, रेप के बाद कत्ल करना है, मारना है, पीटना है, घूरना है, हाथ लगाना है, मसलन उनकी रज़ामंदी के ख़िलाफ़ हर ऐसा इक़दाम करना जिससे उनको तकलीफ़ पहुंच सकती है, और उसमें ख़ुसूसन औरतें और बच्चे तो आते ही हैं। इसके अलावा हमारे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है वो भी उसमें आती है। अब देखें कि वो हमारी सोसाइटी का एक ऐसा तारीख गोशा हमने बना दिया हुआ है कि जिसके हवाले से हम कई जगहों पर बातचीत नहीं करते, अभी उनके हवाले से बातचीत होनी शुरू हुई है, वो हमारे सामने आते हैं, उनकी भी कोई इज़्ज़त बढ़ी है, और यानी कि उनके हवाले से चीज़ें थोड़ी सी बेहतर होनी भी शुरू हुई हैं, पहले नहीं होती थी। बिल्कुल वो ऐसा हमारी ज़िंदगी का, सोशल ज़िंदगी का हिस्सा था कि हम उसकी तरफ जाते ही नहीं थे, और इस तरह बहुत सारी चीज़ें बेहतर होनी शुरू हुई हैं। ठीक होगा मैडम। दूसरा ये बताइएगा कि पौधा पाकिस्तान के प्लेटफार्म से जो 16 दिन की एक्टिविटी है, इसके हवाले से आप क्या प्लान कर रहे हैं? आया सेमिनार्स होंगे, अवेयरनेस कैंपेन्स को कैसे चलाया जाएगा, इस हवाले से थोड़ा बात। देखिए इसके हवाले से आज जैसे हमारा ये ऑलिव गाला हो रहा है, इसके अंदर हम कैंपेन कर रहे हैं। इसमें लेटर राइटिंग की एक कैंपेन है कि उसमें हम जो चेयरमैन सेनेट हैं उनको एड्रेस करके हमारे जो यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स हैं वो उनसे ये मुतालबा कर रहे हैं कि इस्लामाबाद में ICT जो है उसके अंदर जो 1929 का कानून है कम उम्री की शादी के हवाले से, जिसमें लड़की की कम अज़ कम शादी की उम्र 16 साल है, उसको बढ़ा के शनाख्ती कार्ड के साथ जोड़ें और ये 18 साल होनी चाहिए, और एक मिसाली कानून यहाँ पे बनाएं जिसकी वजह से बच्चियों के जो हकूक़ हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ मिले। क्योंकि देखें जब बहुत छोटी उम्र में हम शादी की बात करते हैं तो उस बच्ची के ऊपर वायलेंस बढ़ता है, हर तरह का वायलेंस, उसको खाना नहीं दिया जाता, उसके जो बुनियादी हकूक़ हैं वो पूरे नहीं होते, वो माँ बनने के लायक नहीं होती अभी जिस्मानी तौर पर, मेडिकली उसके ऊपर हम, और वो अपनी जो आगे ज़िंदगी की जो हमारा कुंबा चलाने की जो उसकी समझ बूझ होती है उसमें उसकी कमी होती है। उसका जो बुनियादी बहुत सारे हकूक़ हैं, खेलने का हक़ देखें, पढ़ने का हक़ है, ज़िंदगी को बहुत अच्छा इज़्ज़त से गुजारने का हक़ है, अपना पैसा कमाने का हक़ है, काम करने का हक़ है, ये सब हम जब छोटी उम्र की शादी करते हैं तो उसके अंदर ये सारे हकूक़ सलब हो जाते हैं। तो बुनियादी तौर पर ये जो चीज़ है ये भी हमारी 16 दिन की जो कैंपेन है उसके साथ लिंक्ड है। फिर हमारे जो सेमिनार कर रहे हैं, वर्कशॉप कर रहे हैं, इसमें हम ख़ुसूसन जो हमारे रिलीजियस जो बरादरी है हमारी, उनके साथ हम मिल के भी काम कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हम निकाह ख्वां हज़रात हैं, उनके साथ हम ट्रेनिंग सेशंस कर रहे हैं, उसमें उनका जो किरदार है कि वो कैसे कम
عمری کی شادیوں کو روک سکتے ہیں اس کو ہم اجاگر کر رہے ہیں. اور وہ اسی لیے اجاگر کر رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ بچیوں کے خلاف جو ان کی ایک انسانی حقوق کی وائلیشن ہوتی ہے کم عمری کی شادی کے حوالے سے وہ کم ہو اور اس کے اندر وہ لوگ اپنا کردار نبھائیں. اور یہ سب جو ہے 16 دن کی جو ہماری کمپین ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. بہت شکریہ میڈم. ناظرین، اولیو کلچر ایکسپو میں بھی پودا پاکستان کی ٹیم موجود ہے. آئیے ان سے بات چیت بھی کرتے ہیں اور ان کی پروڈکٹس بھی آپ کو دکھاتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. میرا نام فرزانہ اشرف ہے اور میں پودا پاکستان کا ایگریکلچر کا جو پروجیکٹ ہے اس کی فارم منیجر ہوں. اور آج ہم لوگوں نے ادھر ایکسپو میں اپنا سٹال سیٹ کیا ہے جس میں ہماری ڈیفرینٹ پروڈکٹ ہیں. اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا وہاں پہ فارم ہے 10 کنال کا چکوال کے گو ناڑا مغلا میں, اور وہ ہمارا ٹریننگ سینٹر بھی ہے جہاں پہ ہم آج تک جو ہے وہ 3000 کسان خواتین کو ٹرین کر چکے ہیں کچن گارڈننگ میں, ڈرپ ایریگیشن میں, لائف سٹاک میں اور کمپوسٹ کھاد بنانے میں. اور یہ ہمارے اپنے فارم پہ جو ہم لوگ چیزیں لگاتے ہیں وہ سیمپل کے طور پہ بھی لگاتے ہیں اور فار سیل بھی ہوتی ہیں ہماری چیزیں. اور ہم یہ کلچر چینج کرنا چاہتے ہیں کہ لوگ جیسے پہلے زمانے میں آرگینک چیزیں کاشت ہوتی تھی, لوگ کھاتے تھے, اس میں سے غذائیت والا جو ایلیمنٹ ہے وہ پورا ہوتا ہے, تو وہ بھی ہم پورا کریں. تو ہماری پوری کوشش ہے کہ جتنی بھی ہماری کمیونٹیز ہیں وہاں کی جو فارمرز عورتیں ہیں وہ آرگینک کاشت کریں. تو آج ہمارے اسٹال پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیفرینٹ ہماری دالیں ہیں, اور اگر ان کا یہ ہے کہ جب آپ ٹیسٹ کریں گے تو یہ آپ کو ٹیسٹ سے بہت اچھا پتہ لگے گا. باقی ہم لوگ وہاں پہ بارش کے پانی کو گھروں میں محفوظ کرنے کی ٹریننگز بھی کروا رہے ہیں. لوگ وہ پانی یوز کر رہے ہیں کیونکہ ہمارا بارانی علاقہ ہے. اور ہمارے آرچڈ ہیں جس میں گریپس آرچڈ ہے ہمارے پاس, سٹرس کا ہے, کچن گارڈننگ ہمارے پاس ہے, لائف سٹاک کا فارم ہمارا ہے اور پولٹری فارم ہمارا ہے. اور ان ساروں سے ہم اپنے یوتھ کو اور کسان خواتین کو بزنس کے جو طریقے ہیں وہ وہاں پہ سکھا رہے ہیں. اور ہم لوگوں نے 2003 میں کام شروع کیا تھا چکوال کے گو ناڑا مغلا میں, اور اب ہم کیونکہ ہم لوگوں نے کچن گارڈننگ سے کام شروع کیا تھا اپنا بیرانی علاقہ دیکھتے ہوئے, تو اس میں ہم لوگ 100% ابھی کامیاب ہیں. ہماری کسان خواتین اپنے گھروں میں اپنے استعمال کے لیے اپنے گھروں میں سبزی اگاتی ہیں. ہم ان کو یہ ایلیمنٹ دیتے ہیں کہ اگر ایک گھر میں ایک ہانڈی جو ہے وہ ایک ٹائم کی, جب ہم نے 2003 یا 2004 میں کام شروع کیا تھا تو 100 کی تھی, اگر ابھی آپ دیکھ لیں تو وہی ایک ٹائم کی ہانڈی اگر ایک گھر کے 5 افراد ہیں تو 1000 اس کا ہے. اگر ہم 1000 کریں تو پر منتھ ہمارے 30,000 روپے جو ہماری ایک ہانڈی پہ جا رہے ہیں. تو اگر ہماری کسان خواتین اپنے گھروں میں چیزیں لگائیں گی, سبزیاں لگائیں گی, اس میں مختلف چیزیں آ جائیں جیسے گارلک آ گیا, جتنی بھی ایک ہانڈی میں چیزیں استعمال ہوتی ہیں وہ ساری اسی سے ریلیٹڈ اگر ہم کر لیں. جیسے ہمارا یہ اولیو کا ہے مٹیریل ہمارا دیکھ رہے ہیں, اس میں ہم انہیں یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنے گھروں میں ایک اولیو کا ٹری بھی لگا لیں گے تو یہ آپ کی ضرورت اولیو آئل والی جو ضرورت ہے وہاں سے آپ کی پوری ہو جائے گی. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو پروڈکٹس ہیں یہ صرف اویئرنیس کمپین کے لیے استعمال ہوتی ہیں یا آپ اس کو سیل کے لیے بھی لگاتے ہیں, آپ دوسروں کو دیتے بھی ہیں؟ یہ ہمارا ٹریننگ کے لیے بھی ہے, باقی یہ ہمارا سیل کے لیے بھی ہے کیونکہ 10 کنال ہمارا ہے فارم جس میں ہم لوگوں نے گریپس لگائے ہوئے ہیں اور سٹرس ہے اور کچن گارڈننگ ہے. باقی ہمارے پاس 25 کنال زمین ہے جہاں پہ ہم لوگ اپنی جو دالیں اور ویٹ اور باقی جو چیزیں ہیں وہ کاشت کرتے ہیں. تو کیونکہ ہمارا بزنس ہے, ہم لوگوں نے جو ہماری ٹیم ہے 10 لوگوں پہ ہم لوگ ہیں, پھر مطلب ان کے جو خرچے ہوتے ہیں فارم کے جو خرچے ہوتے ہیں وہ بھی ہمیں نکالنے پڑتے ہیں. تصویر یہ ساری چیزیں ہماری فار سیل ہیں. یہ جو ساری چیزیں اگائی گئی ہیں یا پروڈکٹس بنائی گئی ہیں یہ خواتین نے بنائی ہیں اور وہ دیہی خواتین ہیں؟ جی, ہمارے ساتھ جتنی بھی فارم پہ خواتین کام کرتی ہیں وہ سب فارمرز ہیں اور وہیں پہ انہوں نے ٹریننگ لی ہے. پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے وہاں پہ اپنا کام شروع کیا ہے, اور جتنا یہ سارا کام ہے پیکنگ کا کام ہے, کاشت کرنے کا ہے, ہارویسٹ کرنے کا, وہ سارا ہماری خواتین کرتی ہیں کام. اگر یہ پروڈکٹس کوئی لینا چاہے تو اس کے حوالے سے کیا ریٹس ہیں اور کیسے آپ ان کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کریں؟ اس میں یہ ہے کہ ہم لوگوں نے پودا پاکستان کی سسٹر آرگنائزیشن ہے فارمر ویمن یونائٹڈ, 2003 میں ہم نے جب کسان خواتین کے ساتھ کام شروع کیا تھا تو پھر 2008 میں نے اس کو رجسٹرڈ کروایا تھا. اس کے ہمارے بزنس کارڈ بھی بنے ہوئے ہیں, اس کے باقی رجسٹریشن ہے اس کی, اور ہم جو ہیں وہ فیس بک پہ بھی ہیں اور ٹویٹر پہ بھی ہیں, لوگ ہمیں آرڈر بھی کر سکتے ہیں. باقی ہم لوگ اسٹال پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہماری چیزیں ہیں. لیکن ہم مطلب ہمیں یہ کام کرتے ہوئے تقریباً 9 سال ہو گئے کیونکہ 2009 میں ہم نے فارم بنایا تھا, اس سے پیچھے ہم نے کسان عورتوں کے ساتھ کام کیا. تو ان 9 سالوں میں ہمارے جو فروٹس اور ہماری جو دالیں اور ویجیٹیبلس ہیں 9 سال ہو گئے ان کو ہم مارکیٹنگ کر رہے ہیں. لیکن ہم مارکیٹنگ میں بہت ہائی لیول پہ نہیں ہیں ابھی, مطلب ہم یہ کہیں کہ ہم نے 100% اچیو کر لیا ہے جو ہمارا ٹارگیٹ تھا. ابھی جیسے ہم نے آرگینک کو پہلے پروموٹ کیا ساتھ ساتھ, ابھی ہم نے اس میں دیکھا کہ ہم تھوڑے سلو ہیں لوگ اس کو, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آرگینک کا کنسیپٹ ان 20-25 سالوں میں کم ہو گیا, حالانکہ پہلے بہت زیادہ تھا.
شروع میں لوگ استعمال کرتے تھے. پھر لوگوں نے اپنی پیداوار کو بڑھانے کے لیے انہوں نے کیمیکلس کو زیادہ کرنا شروع کیا. اب ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں نا, اگر آپ کنزیومر کہہ لیں, وہ سارے ادھر جا رہے ہیں. آرگینک پہ بہت کم لوگ جو ہیں وہ کرتے ہیں. اور دوسرا, پاکستانی پروڈکٹ پہ لوگ یقین نہیں کرتے. اگر ہم انہیں کہیں گے نا, وہ پوچھیں گے یہ پاکستانی, ہم کہیں گے, وہ کہیں گے نہیں. باہر کا جو برانڈ ہوگا لوگ فٹافٹ اٹھا لیں گے. ابھی جیسے ہم لوگوں نے یہ اولیو سے چیزیں بنائی ہیں کاسمیٹک کی, تو ہم کہتے ہیں وہ کتنے ہیں پاکستانی ہیں, ہم کہتے ہیں جی پاکستانی ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں. اگر پرائس پہ بات کر لیں تو ہمارا سیرم ہے 600 روپیز کا, لیکن اگر اس طرح سے دیکھا جائے تو اس کا آپ کی چہرے پہ یا آپ کی جلد پہ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, نیچرل چیز ہے. لیکن سیرم ہو گیا, ہیئر آئل ہو گیا, اور اسی طرح سے ہم لوگوں نے فیس ماسک ہے ہمارے پاس, باڈی اسکرب ہے ہمارے پاس, ہیل کریم ہے, اور یہ پکل ہے ہمارا, یہ ہم نے مختلف جارز میں بنایا ہے. اور اسی طرح سے یہ ہمارا موئسچرائزر ہے, یہ بہت اچھا ہے اور اس کو خواتین نے بہت پسند کیا ہے. مطلب یہ ہمارا یہ چیزیں آپ کہہ رہی ہیں کہ اسی فارم کے اندر دیہی جو خواتین ہیں انہوں نے یہ چیزیں بنائی ہیں. ہم نے اولیو سے سوپ بنایا ہے, اور یہ ہمارے 3 ہم نے گروپ بنائے ہیں ابھی, اور ان 3 گروپوں کو ہم نے علیحدہ سے بزنس بنا کے دیے ہیں, ٹریننگز کروائی ہیں ابھی ان کو. ایک سوپ کا ہو گیا, زیتونی سوپ ہے ہمارا, اور کاسمیٹک ہے ہمارا, اور اولیو کا اچار ہے ہمارا, جس پہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ یہ اپنا انڈیویجلی جو ہے, اگر کرنا چاہتے ہیں تو انڈیویجل اپنا بزنس کریں, اگر مل کے کرنا چاہتے ہیں تو مل کے کریں, لیکن اپنا کاروبار جو ہے وہ ضرور کریں اگلے آنے والے وقت کو دیکھتے ہوئے, تاکہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے اپنی آمدنی کو انکریز کر سکے. بہت شکریہ. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عظمت علی صاحب, وہ آرگنائزر بھی ہیں اس ایکسپو کے, اور ان سے جانتے ہیں کہ اس ایکسپو کے حوالے سے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں, اویئرنیس کیا دی جا رہی ہے, اور اولیو کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ اس کے ہیلتھ بینیفٹس کیا ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جی, شکریہ جی, آپ نے موقع دیا. اصل میں جو 2 دن کا جو ہم نے یہ ویکنڈ آرگنائز کیا ہوا ہے نا, بیسیکلی ان کے 2 تھیمز ہیں. ایک یہ تھا ہمارا جو پاک آلیو برانڈ, اس کی لانچنگ تھی, اور ایک جو پوری دنیا میں منایا جاتا ہے ورلڈ آلیو ٹری ڈے, جو پوری دنیا میں اس کو لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو ہم نے بھی یہ سوچا کہ یہ دونوں پروگرام اکٹھے کر لیں. بیسیکلی اس کا جو مین وہ تھا, ہمارا آبجیکٹیو یہ تھا کہ ہم نے سارے اسٹیک ہولڈر کو ایک ہی پلیٹ فارم پہ لانا تھا, ایک ہی امبریلا میں اس کو اکٹھا کر کے ان کو آپس میں انٹریکشن کرانی تھی, اور دنیا میں لوگوں کو بتانے کہ پاکستان میں آلو پہ کیا کام ہو رہے ہیں, پاکستان میں کتنے ان کے ویلیویٹڈ پروڈکٹ بن رہے ہیں, کون سی لوگ اس کے وہ آئل نکلوا رہے ہیں. الحمدللہ اس وقت پاکستان میں 45,000 ایکڑ پہ پلانٹیشن ہو چکی ہے, اور اس کے تقریباً سمجھو کہ 15 سے 20% کے جو پودے وہ پروڈکشن پہ شروع ہو گئے ہیں. ماشاءاللہ اس کے بہت زیادہ ویلیویٹڈ پروڈکٹ بن رہے ہیں. اس کا تیل نکالا جاتا ہے, لوگ اچار بنا رہے ہیں, اس کے علاوہ اس کا جو آلیو ٹی بن رہے ہیں, اس طرح بہت سی چیزیں ہیں. اور جو سب سے بڑی بات ہے وہ نیوٹراسیوٹیکل, اس کا جو امپورٹنس ہے ہیلتھ کے حوالے سے وہ بہت زیادہ ہے. آپ دیکھیں نا, دنیا میں سب سے زیادہ جو ایشو کینسر کا ہے, یہ بلڈ پریشر, شوگر, یہ چیزیں جو الزیمر ہوگی, اس طرح کی بیماریوں میں جو آلیو ہے اس کا بہت بڑا رول ہے. تو انشاءاللہ ہم وہ دن دور نہیں کہ پاکستان ابھی چونکہ ریسنٹلی ہم ایک آبزرور ممبر ہے انٹرنیشنل آئل کونسل کے پاکستان, اور بہت جلدی انشاءاللہ ہم اسٹیٹ ممبر بن جائیں گے, اور انشاءاللہ یہ اعزاز پاکستان کا حاصل ہوگا, کیونکہ پاکستان میں اللہ نے جو ہمیں کلائمیٹ دیا ہوا جو ایک اللہ کی طرف سے ایک بلیسنگ ہے ہمارے لیے, کہ ایک بہت ہی ڈائیورسفائڈ کلائمیٹ ہمیں دیا ہوا ہے, جس میں آپ بلوچستان کو دیکھیں, آپ خیبر پختونخوا کو دیکھیں, آپ پنجاب میں پوٹوہار ریجن میں جائیں, آپ KGB میں جائیں, تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کلائمیٹ اللہ نے ہمیں دیا ہوا ہے. پوچھنا یہ چاہوں گا کہ گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو کیا فیسیلیٹیشن دی جا رہی ہے, اور فیوچر میں آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ آپ کو کیسے فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہے؟ ہاں دیکھو, ہم جو بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ اپنے گورنمنٹ کی سپورٹ کی وجہ سے ہی کر رہے ہیں. گورنمنٹ نے ہمیں جو پروجیکٹ دیا ہوا ہے وہ ہم اسی کو کر رہے ہیں. یہ ہمارے جو منسٹر صاحب تھے, سیکرٹری صاحب, ان کی ڈائریکشن پہ یہ پروگرام انہوں نے رکھا تھا کہ آپ لوگ سیلیبریٹ کر لیں, یہ رکھ کے منسٹر صاحب چلے گئے, سیکرٹری صاحب انشاءاللہ آ رہے ہیں. تو یہ دیکھو, یہ گورنمنٹ کی فیسلٹیز کی وجہ سے پاسبل ہوا, اور فیوچر پاکستان میں الحمدللہ آئل کا بہت بڑا برائٹ ہے, کیونکہ لوگ اس کی طرف بہت زیادہ آ رہے ہیں. بہت شکریہ. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر محمد اظہر اقبال صاحب, جو کہ ڈاکٹر اولیو کے نام سے بھی مشہور ہیں. ہی از اونلی PhD ہولڈر ان پاکستان ان اولیو. جی ڈاکٹر صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے میرا تعارف کروا دیا ہے کہ میں اولیو میں پچھلے 15 سال سے برانی ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ چکوال میں, جو سینٹر آف ایکسیلنس فار اولیو ریسرچ اینڈ ٹریننگ, یہ پاکستان کا پہلا اولیو سینٹر ہے جو سینٹر آف ایکسیلنس ہے. الحمدللہ اس وقت
जिस इदारे ने काम किया वो ये था कि हमने पहले 13 से 15 साल रिसर्च की और वैराइटीज़ को कामयाब करवाया। इस वक्त हमारे पास 86 ओलिव की वेल आइडेंटिफाइड वैराइटीज़ हैं, जिससे हमने उनको स्क्रीन किया कि गर्म इलाके के लिए कौन सी हैं, ठंडे इलाके के लिए कौन सी हैं, आयल के लिए कौन सी बेस्ट हैं, टेबल ओलिव की कौन सी बेस्ट हैं, फिर उसमें डुअल कौन सी हैं। डॉक्टर साहब, अभी मैंने जैसे बताया आपने पीएचडी की है ओलिव के ऊपर, इसके पीछे मोटिवेशन क्या थी? और नेक्स्ट जो स्टूडेंट्स हैं जो एग्रीकल्चर पढ़ते हैं वो अगर ओलिव के ऊपर पीएचडी या थीसिस लिखना चाहते हैं तो उनको आप कैसे मोटिवेट करें? देखिए जी, मुझे जब मैं इस सेक्टर में आया तो लोग मुझे डॉक्टर कहते थे, अगरचे मैं उस वक्त डॉक्टर नहीं था, और लोग मुझे एक ओलिव का एनसाइक्लोपीडिया कहना शुरू कर दिया और साथ साथ डॉक्टर कहना शुरू कर दिया। मेरे लिए एक बहुत अच्छी मोटिवेशन थी। मेरा पहले शौक़ था कि मैं डॉक्टरेट करनी है और अल्लाह ने अपॉर्चुनिटी दी तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ओलिव में PhD कर ली। अब जो यंग नस्ल है उनको ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग मेहनत करेंगे, इस सेक्टर में आएंगे, इसके एक एक पॉट पे अभी हज़ारों PhD निकल सकते हैं। दुनिया में अभी हज़ारों PhD हैं, तो पाकिस्तान में अभी बहुत लंबी रिसर्च करनी है, हम इन्हें इस सेक्टर को उठाना है। तो जो यंग जनरेशन इस पे इंशाल्लाह आएंगे वो अपॉर्चुनिटी उनको क्रिएट होगी कि आने वाले दौर में उनको जॉब्स में भी मिलेगा अपॉर्चुनिटी। और ये जो बिज़नेस शुरू हो गया, इनको तो डॉक्टर चाहिए, तो इन्होंने डॉक्टर एंगेज करने हैं, अपना बिज़नेस बनाया डॉक्टर बन के, गवर्नमेंट की तरफ ना देखें, अपनी जॉब्स को छोड़ें। हमारे साथ हैं, हम एज अ को सुपरवाइज़र भी अल्हम्दुलिल्लाह डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के साथ मेरे स्टूडेंट्स हैं। हम इसके न्यूट्रास्यूटिकल प्रॉपर्टीज़ को देख रहे हैं, लीव्स की, इसकी आयल पे भी बहुत सारी रिसर्च है। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा यूनिवर्सिटीज़ के एकेडमिया को भी कि इस वक्त खुसूसन एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रावलपिंडी में कि एक ओलिव का बाकायदा सब्जेक्ट हो, जिस पे बाकायदा ये ओलिविकल्चर के नाम से PhD स्टूडेंट निकलें और हमारा ओलिव पाकिस्तान में तरक्की भी करें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यूनिक वैल्यू प्राइवेट लिमिटेड से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अल्लाह दिता साहब। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस ओलिव एक्सपो में अवेयरनेस के हवाले से कैसे काम किया जा रहा है और जानते हैं उनकी प्रोडक्ट्स के हवाले से। हम एक्सपो में आए हुए हैं, हम यहाँ ऑयल एक्सट्रैक्ट भी करते हैं, हमारे पास ऑर्चर्ड है, इसमें मरबा बनाते हैं और अचार भी बनाते हैं, और हमारे पास देसी घी है और कावा भी है। ये हम सारी चीज़ें अपने ही यूनिट पर चकवाल में बनाते हैं और उसको सेल भी करते हैं। नाज़रीन, ओलिव कल्चर एक्सपो में आपने अवाम का रश देखा, माहिरीन की राय जानी और नतीजा ये निकला कि ओलिव कल्टीवेशन के ऊपर पाकिस्तान में बहुत सा काम हो रहा है और बहुत सा काम होना बाकी है। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। अपने होस्ट काजी शाहज़ेबुद्दीन हमज़ा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।